बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी बहनें नौरीन नियाज़ी और डॉक्टर उज़्मा को पूरे 15 मिनट मिले मुलाकात के लिए। इसके बाद सिर्फ एक लॉयर ज़हीर अब्बास अंदर गए। उनसे मैंने पूछा 2 मिनट थे, उन्होंने कहा नहीं, सिर्फ 1.5 मिनट के लिए मुलाकात आज उनकी हुई है। सो कुल मीटिंग 1 हफ्ते के अंदर इमरान खान की हो गई है 15 मिनट मेरी बहनों के साथ, और 1.5 मिनट एक लॉयर ज़हीर अब्बास के साथ हुई है। इसके अलावा सलमान अकरम राजा ने जाना था, नईम पंजोता ने जाना था, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने जाना था, सलमान सफदर जो इमरान खान के लॉयर हैं और सलमान राजा यूँ उनके केसेस हैंडल करते हैं, इनको किसी को इजाज़त नहीं मिली अंदर जाने की। और आप अगर समझते हैं कि इमरान खान आइसोलेट नहीं हुए, इमरान खान को माइनस करने की एफर्ट नहीं हो रही है, तो यही है जिसको हम कहते हैं कि ये माइनस किया जा रहा है, ठीक है। और अगर उनकी आवाज़ बंद करने का यही तरीका है कि उनकी आवाज़ किसी लोगों तक ना पहुंचे, लेकिन हम कोशिश करेंगे जो इमरान खान ने आज मैसेज दिया आप तक पहुंचा दें। इमरान खान ने आज 26वीं तरमीम की बात की है। उन्होंने बताया है कि 26वीं तरमीम की वजह से उसके नताइज अब ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं, और उन्होंने उसके ऊपर 4 पॉइंट्स दिए हैं। उन्होंने कहा पहला पॉइंट कि इस वक्त जब वोटर्स के फॉर्म 47 के ज़रिए आप लोगों का वोट चोरी कर लें और आप ये कह दें कि लोगों का वोट की कोई अहमियत नहीं है, तो इसका मतलब है कि आप एक डिक्टेटरशिप और मार्शल लॉ ले आए हैं। और दूसरा पॉइंट ये था कि अगर आप अदलिया को एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दें और जजेस के साथ ये करें जो इस वक्त किया जा रहा है, ये दूसरा पॉइंट हो गया, क्योंकि आप रूल ऑफ लॉ को ख़त्म करने की कोशिश कर दी है, अब शुरू हो चुकी है। तीसरा पॉइंट इखलाकियात। अब आपने इस अमेंडमेंट के साथ इखलाकियात भी ख़त्म कर दी हैं, क्योंकि इस वक्त जो असेंबली बैठी हुई है, सारे असेंबली, नेशनल असेंबली, दूसरी असेंबलियों में वो फॉर्म 47 से आए हुए हैं। उन्होंने लोगों की नुमाइंदगी वो नहीं कर रहे, वो चोरी के वोट से बैठे हुए हैं। अगर ये चोरी का वोट का मतलब है इन लोगों को वोट आप लोगों ने मुंतखब नहीं करके भेजा असेंबलियों में, इसका मतलब लोगों की आवाज़ बंद की जा रही है, उनके नुमाइंदे नहीं उनको नुमाइंदगी कर सक रहे। तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा है कि चौथा पॉइंट उन्होंने कहा है मीडिया की आवाज़ बंद कर दी गई है, और यही 3-4 सतून है जिसके ऊपर एक जमहूरियत खड़ी होती है। और ये कह रहे हैं कि जो 27वीं तरमीम लाई जा रही है, 27वीं तरमीम का से बेहतर है कि आप बादशाहत का मतलब क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह, क्योंकि ये कलमा ही है जो आपको ग़ुलामी से आज़ाद करता है। ये कलमा ही है जिसकी वजह से पाकिस्तान आज कायम है। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो हालात हैं आजकल ग़ुलामी के, जो आपको बिल्कुल मुकम्मल तौर पे ग़ुलाम बनाया जा रहा है, इससे बेहतर है मैं भी जेल में ही सारा वक्त गुजार दूं, तो कोई इस ग़ुलामी से बेहतर है। और अगर बाकियों को भी जेलों में जाना पड़े, कहते हैं कि जेलों में जाना बेहतर है बनिस्बत इस निज़ाम को कबूल करने से, इस ग़ुलामी के निज़ाम को कबूल करने से। इसलिए उन्होंने आज अनाउंस किया है, उन्होंने कहा है कि इस ग़ुलामी के निज़ाम से बेहतर है कि आप फ़ौरन 10 मुहर्रम के बाद अपनी पार्टी को उन्होंने इंस्ट्रक्शन भेज दिया है कि आप तहरीक शुरू कर दें इस ग़ुलामी के निज़ाम के ख़िलाफ़। और उन्होंने एक और चीज़ है, उन्होंने पंजाब असेंबली के अंदर जैसे भट्टर साहब ने लीड किया, उन्होंने हाँ मज़ाहमत लीड की, उस पर उन्होंने उनको अप्रिशिएट किया। उन्होंने कहा मैं शुरू से कह रहा हूँ इन असेंबलियों में कोई ज़रूरत नहीं है आपको इनको लेजिटिमाइज़ करने की। आप बेहतर है इससे कि जब मैंने आके स्पीच दी थी
پہلی دفعہ تو مجھے تو کسی نے اسپیچ بھی نہیں دینے دی تھی، لیکن ہم نے یہ نہیں کیا تھا کہ ساری اسمبلی کو نااہل کر کے باہر نکال دیں۔ اس وقت 26 اراکین ہیں پنجاب اسمبلی کے انہوں نے بین لگا دیا ہے اور انہوں نے کمیٹیوں سے بھی اتار دیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جب انہوں نے بتایا، بچر صاحب کا بتایا، تو انہوں نے کہا کہ بالکل صحیح کہہ رہے ہو، اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگوں کے نمائندے ہو، اس سے بہتر ہے کہ اس اسمبلی کے باہر آپ اپنی اسمبلی لگا لیں۔ اور انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا جو ممبرز ہیں جنہوں نے سٹینڈ لیا تھا۔ یہی تھا نا، ہاں، اپنے ایم پی ایس کو اپریشیٹ کیا تھا، یہی تھا نا پیغام، یہی ان کا پیغام تھا۔ میڈم کیا کہا خان صاحب نے؟ ان کی حکومت 15 منٹ تھے، آپ کو بتا ہی رہے ہیں، 15 منٹ تھے، 15 منٹ میں صرف اتنی بات ہو چکی ہے، اس کے بعد ان سب کو اٹھا دیا گیا ہے۔ آج پہلی دفعہ میں گھڑی پہن کے نہیں، انہوں نے صرف کہا محرم کے 10 محرم کے بعد پارٹی پارٹی میں نے کہا کہ وہ پارٹی کرے۔ اچھا، انہوں نے ہمیشہ ہمیں اٹھا دیتے تھے، کہتے تھے ٹائم پورا ہو گیا، ہم بھی سمجھتے شاید آدھا گھنٹہ ہو گیا۔ آج میں گھڑی پہن کے گئی اور آج پہلی دفعہ ہمیں پتہ چلا کہ یہ 10 منٹ کے بعد بولنے لگ جاتے ہیں کہ ٹائم پورا ہو گیا، اور انہوں نے 15 منٹ بعد پوری پولیس 8-10 پولیس والے آ کے کہتے ہیں کہ بس اٹھیں، بس وہ بازو سے پکڑتے نہیں ہیں لیکن کھڑے ہوتے ہیں کہ آپ نکلیں یہاں سے۔ تو آپ سوچیں، آپ اتنی باتیں پوچھتے ہیں، کیسے اتنا کچھ پوچھ سکتے ہیں؟ لیڈ کون کرے گا میڈم؟ ان کی پارٹی کرے گی، انہوں نے اپنی پارٹی کے لیے انسٹرکشن بھیج دیا جو سلمان راجہ صاحب کو ان کو بتا دیا ہے۔ میڈم کیا آپ نکلیں گی تحریک کے ساتھ؟ نہیں، ہم تو ہر روز آپ کے یہاں کھڑے نہیں ہوتے، آپ کے سامنے اعلان کیا جائے گا، پھر کارکن ہو گئے آپ بھی سامنے ہوں گے؟ نہیں، سامنے کیا ہوتے ہیں، ہم ہمیشہ ہر تحریک میں، عمران خان کی تحریک میں ہم ہمیشہ شامل ہوتے ہیں۔ ہم ہمیشہ سے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کام ہے یہاں پہ عمران خان تک پہنچنا، اور اس سے آگے پارٹی ماشاءاللہ اتنی بڑی پارٹی ہے، یہ خود ہی سلمان اکرم راجہ کو میسج دے دیا۔ ایک ایم این اے نے حلف اٹھانے کے بعد جو ہے نون لیگ جوائن کر لی ہے، الیکشن سے پہلے انہوں نے حلف اٹھایا تھا، ویڈیو وائرل ہے، اس حوالے سے عمران خان صاحب نے کچھ کہا ہے؟ آپ کو ہم نے سمجھایا ہے، انہوں نے 15 منٹ کی بات ہی، جتنی آپ کو باتیں بتائی ہیں 15 منٹ سے زیادہ انہوں نے عمران خان کو بند کر دیا، آئسولیٹ کیا ہوا ہے۔ یہ 15 منٹ یہ سمجھ رہے بات ہی نہیں کرنے دیتے۔ پارٹی دے گی۔ اچھا، عمران خان نے ان کو بتا دیا ہے اور ان کو بتایا ہوا وہی دیں گے۔ آپ میری بات سنیں، عمران خان کو آئسولیٹ کیا ہوا ہے، عمران خان کو اس کے حقوق نہیں دیا ہے۔ انہوں نے کہا میں ساری زندگی جیل میں کاٹ لوں گا، میں اس سے بہتر ہے، اس غلامی سے بہتر ہے کہ میں بھی جیل میں کاٹوں اور باقی بھی سارے جیلوں میں چلے جائیں، لیکن تحریک غلامی کی نظام کے خلاف شروع کریں گے۔ میم، یہ جو اتحادی تحریک ہوگی اس کو کون لیڈ کرے گا؟ کسی کے بارے میں عمران خان صاحب نے عمران خان کی ماشاءاللہ اتنی بڑی پارٹی ہے، بلکہ اس زمانے میں بھی اتنا ظلم نہیں ہوا جتنا آج ظلم ہو رہا ہے۔ اور اگر آپ لوگ یہ غلامی قبول کرتے ہیں تو یہ عمران خان نے کہا ہے کہ آپ نے اس کو قبول نہیں کرنا اور اس کے خلاف تحریک شروع کرنا۔ میڈم لاسٹ ٹائم آپ نے نہیں میڈم آپ کو بلا دے سکتے ہیں۔